अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत डॉट पी के और मैं हूं हिना चौधरी। नाज़रीन, बात करेंगे आज प्रोग्राम में पाकिस्तानी मईशत के हवाले से। तो हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे। साकिब शिरानी साहब पाकिस्तान के नामवर माहिर माशियात हैं और अक्सर टीवी चैनल्स में भी आप इनको देखते रहते होंगे, अपना तजिया पेश करते हैं और पेशन गोई इनकी कभी कभी दुरुस्त भी साबित होती है, कभी कभी नहीं बल्कि मोस्ट ऑफ द टाइम। तो सर, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। तो शुक्रिया। आज बड़े थैंक अहम यू। नुकात पे बात करने वाले हैं हम, यानी कि बहुत सारे चैनल्स में इसी चीज़ पे बात हो रही है, लेकिन हम एड्रेस करेंगे इन तमाम इश्यूज को लोगों के उस लेवल पर जाकर कि जो सवाल लोगों का है। तो सर, सबसे पहले तो हम इलेक्ट्रिसिटी को डिस्कस कर लेते हैं। पाकिस्तान में मसला क्या इलेक्ट्रिसिटी का? हम्म। प्रोडक्शन का मसला है, डिस्ट्रीब्यूशन का मसला है, या बिजली चोरी का मसला है? आप क्या कहते हैं? हिना, ये ऑब्वियसली बहुत ही पेचीदा मसला है, क्योंकि इसने कोई 20-25 सालों से हमारा पीछा नहीं छोड़ा। मगर इसकी जो नौयत है वो चेंज हुई है। आपने जो पूछा ना कि इसका मसला क्या है बिजली का, कि क्यों ये हमें सता रही है, हम्म। तो 1990s में और तकरीबन मैं आप समझे 2017 तक हम्म। ये मसला जो था वो ये था कि जो हमारी पैदावारी सलाहियत थी, जो हम बिजली पैदा करते थे, वो मांग से कहीं कम थी। तो मांग ज्यादा थी। पाकिस्तानी फ्रिज भी ले रहे थे और वॉशिंग मशीन्स भी चला रहे थे और वाटर पंप भी चला रहे थे। तो इसकी वजह से जो है ये लोड शेडिंग का मसला जो है वो कोई 20-25 सालों से हमारे साथ रहा। ठीक है। अब जो है इसकी नौयत थोड़ी सी मुख्तलिफ हो गई है। अब ये है कि पहले 1994 में उसके बाद उस हुकूमत ने एक पॉलिसी दी जिसके तहत नए बिजली घर आए। फिर 2002 में एक पॉलिसी आई, उसके तहत बिजली घर आए 2006 में, 2013 में। ऐसे करते करते अब जो है बिजली के जो पैदावार करने की सलाहियत है जी वो सर। इतनी बढ़ गई है पाकिस्तान में, और मांग से बहुत ज्यादा हो गई है। यानी कि आपके ख्याल और में। मसला ये है कि ये जो बिजली हम पैदा करते हैं ये बहुत महंगी बिजली है। हम्म। तो जो जो हम बिलों में देखते हैं, हम तो कहते हैं कि बहुत महंगी बिजली है, मगर जो इसकी जो कॉस्ट है पैदा करने की, वो इससे भी ज्यादा महंगी है। तो वो जो डिफरेंस है वो हुकूमत जो है वो पास ऑन नहीं करती बिलों में। वो जो डिफरेंस है इसका मतलब ये है कि एक बिजली घर जो है अगर वो 100 रुपए की बिजली पैदा करता है, हुकूमत उसको कहती है आप सिर्फ 80 रुपए ले सकते हैं सार्फिन से, ठीक है। बाकी 20 रुपए हम आपको देंगे। मगर वो कब देंगे? वो हुकूमत जो है कभी कभी 2 साल लगा देती है, कभी 3 साल लगा देती है उसको देने में। तो वो बिजली घर के पास फिर जो सलाहियत है बिजली पैदा करने की वो कम हो जाती है, बिकॉज उसको गैस खरीदनी होती है या उसको खाम तेल खरीदना होता है बिजली पैदा करने के लिए। वो उनको पैसा नहीं दे सकता है, और वो आगे अपने जो जिनसे वो लेते हैं खाम माल वो उनको नहीं दे सकते। तो ये गर्दिशी एक सिलसिला शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से पैदावारी सलाहियत तो है हमारे पास, ठीक है। मगर कैश नहीं है सिस्टम में उसको चलाने के लिए, बिजली घर को चलाने के लिए। अब ये मसला ये हो रहा है हमारे साथ। ठीक है। सर, एलएनजी का जिक्र करें तो उसकी तरफ नहीं जा रहे हम लोग, क्या वजह है? देखिए 2015 में 16 में उस पिछली हुकूमत ने एलएनजी की तरफ गए, और हमने कतर के साथ एक मुआहदे भी किया। मुआहदा किया, 30 साल का मुआहदा, 25 साल का, जिसके तहत कतर से हम एलएनजी उठा रहे हैं। सही। मगर प्रॉब्लम ये है कि एक तो हमने अभी पिछले कुछ 6 महीनों में, 5 महीनों में काफी मेरा ख्याल है हुकूमत से एक कोताही हुई कि पूरी दुनिया में एलएनजी मार्केट में प्राइसेस जो है वो बहुत गिर गई थी। ठीक है। अगर मैं आपको आम मिसाल दूं, अमूमन तौर पे तकरीबन $8 की होती है लेट से अगर एक खेप, तो वो $3 के लगभग घूम रही थी। मगर पाकिस्तान की हुकूमत ने जो है वो फुर्ती नहीं दिखाई, और हमने वो $3 पे खरीदे नहीं जो एलएनजी जो अवेलेबल थी। अब पूरी दुनिया में हर साल ये होता है कि जैसे ही विंटर स्टार्ट होता है, सर्दियां स्टार्ट होती हैं, तो मांग जो है ना एलएनजी की वो पूरी दुनिया में बढ़ जाती है, खासतौर पे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जहाँ बहुत ठंड होती है।
تو ہم اب جا کے ہم حکومت نے خریدنا شروع کیا ہے تو وہ $8 کی بھی خرید رہے ہیں, $10 کی بھی خرید رہے ہیں. تو حکومتیں کافی دیر کر دی یہ LNG خریدنے میں, ورنہ یہ مسئلہ شاید اتنا گمبھیر نہ ہوتا گیس کے حوالے سے. تو یہ LNG کا تو ہم نے ذکر کیا, ساتھ ساتھ IPPs کی ایک رپورٹ تھی, آپ اس سے کچھ فیکٹس اگر شیئر کر دیں ہمارے ناظرین سے. سر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہاں سوری, بیچ میں لائن تھوڑی سی ڈراپ ہو گئی تھی, آپ ریپیٹ کریں. LNG کے حوالے سے تو آپ نے بتایا, IPPs رپورٹ بھی تھی ایک, اس کے کچھ فیکٹس اگر آپ ہمارے ناظرین سے شیئر کر لیں تو. تو یہ حکومت پاکستان کی طرف سے ایک کمیشن بنایا گیا تھا کہ IPPs کا جو معاہدے ہیں, خاص طور پہ جو 1994 میں ہوئے, پھر 2002 کی جو پالیسی کے تحت ہوئے, وہ بہت مہنگے تھے یا مہنگے تصور کیے جا رہے تھے. ٹھیک ہے. تو اس حکومت نے کہا کہ اس کمیشن کو یہ ٹرمز آف ریفرنس دیا کہ آپ ذرا دیکھیں کہ معاہدوں میں یہ کیوں اتنے مہنگے ہیں. اس میں کیونکہ بہت یک طرفہ معاہدے تھے. ہم جو ہے ہم 200-300 ارب روپے زیادہ ہم نے پاکستان نے ان IPPs کو دیے, جو مطلب اگر یہ فیئر معاہدہ ہوتا یا اچھا معاہدہ ہوتا تو اس سے ہم نے 300-400 ارب روپے زیادہ ان کو دیے. ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ تھا کہ آپ دیکھیں کیوں ہیں یہ اتنے مہنگے معاہدے. دوسرا جو ان کا بڑا اہم ان کو ٹاسک دی تھی حکومت نے کہ یہ ذرا تجاویز دیں کہ یہ جو ایکسٹرا پیسہ ان کو گیا IPPs کو, یہ ہم واپس کیسے صارفین کو اس کی واپس کر کے ان کو نرخوں میں تھوڑی سی سستی بجلی فراہم کریں. تو یہ اس کے اوپر انہوں نے سوچ بچار کی. تو اس میں بہت زبردست رپورٹ ہے, اگر کسی نے دیکھی نہیں ہے تو میں ان کو کہوں گا کہ ضرور کوشش کریں, جہاں تک آپ کو اس کی سمجھ ہے یا رسائی ہے آپ ضرور اس کو دیکھیں. کہ رپورٹ میں ایسے اسٹیٹسٹکس ہے یا ڈیٹا ہے جس سے میرے جیسے بندہ بھی جو اس سیکٹر کو فالو کرتا رہا 20 سالوں سے, میں بھی حیران ہو گیا کہ واقعی بڑی باریک بینی سے انہوں نے اپنا کام کیا اور بہت اچھا کام کیا. اور ان کی جو بنیادی جو تجاویز ہیں وہ یہ ہے حکومت کو کہ ایک تو آپ IPPs کے ساتھ جو معاہدے ہوئے ہیں ان کو آپ دوبارہ ایک نیا معاہدہ کریں سستے ٹرمز پہ. دوسرا جو ایکسیس بجلی ہم جو بجلی گھر جو جن کی فی الحال ہمیں ضرورت نہیں ہے, خاص طور پہ جو پرانے بجلی گھر ہیں اور جو ایفیشینٹ نہیں ہے, جو گیس پہ نہیں چل رہے ہیں, سب سے ایفیشینٹ پروڈکشن ہماری گیس پہ ہوتی ہے, جو گیس پہ نہیں چل رہے ہیں, ڈیزل پہ ابھی بھی ہے, RFO پہ ہیں, کم ہے مگر جو زیادہ پرانے ہیں ان کو آپ بند کر دیں. اور ان ساری چیزوں کی وجہ سے جو بجلی کے نرخ ہیں وہ تقریباً 1.5 سے 2 روپے 3 روپے فی یونٹ بھی گر سکتے ہیں. اچھا, آپ IPPs کی وہ رپورٹ کا ذکر کر رہے تھے تو میں اس حوالے سے ضرور پوچھنا چاہوں گی, کلیریفیکیشن کے لیے ہمارے ناظرین کو کانسیپٹ دیجیے گا کہ ایکچولی واٹ از کیپیسٹی چارجز. رائٹ. تو اس پہ جو ہم نے کانٹریکٹس کیے IPPs کے ساتھ, ان معاہدوں میں کیونکہ حکومت بیسیکلی ساری بجلی کی جتنی بھی پیداوار ہوتی ہے وہ حکومت ہی خریدتی ہے. ہم پرائیویٹلی کوئی بھی جو پروڈیوسر ہے وہ نہیں بیچ سکتا, اس کو واپڈا کو ہی بیچنا ہے, CPPA کو. تو جو انویسٹر تھے انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں تھوڑی سی اس میں تحفظ دیں. وہ یہ دیں کہ اگر ہم نے بجلی پیدا کی اور آپ نے نہ خریدی یا اس کو ہمیں پیسے نہ دیے تو ہم کیا کریں گے. تو اس میں معاہدوں میں پھر اس کو جو بجلی کی جو کاسٹ تھی ان کی, اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا. ایک تھا کہ بجلی جتنی آپ نے پیدا کی اس کی جو ایکچوئل کاسٹ ہوگی, انرجی کا جو کمپوننٹ ہوگا وہ ہم آپ کو دیں گے. دوسرا کہ ہم آپ سے جتنی بھی بجلی خریدیں, کچھ بھی نہ خریدیں, صفر بھی خریدیں کسی مہینے میں کسی وجہ سے بھی, تو ہم آپ کو جو ہے 60% جو آپ کی پیداواری صلاحیت ہے اس کے مطابق جو ہے ہم 60% آپ کو پیمنٹ کریں گے. یہ کیپیسٹی پیمنٹ ہے. اور اس کی جو وجہ ہے بیسکلی بنیادی طور پہ جو ہم جس کے بوجھ تلے ہم آہستہ آہستہ اور ڈوبے جا رہے ہیں, یہ کیپیسٹی چارجز جو ہیں اب تقریباً 800 ارب روپے پہ پہنچ گئے ہیں سالانہ.